हमारे चैनल पर आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस को आप टाइमली देख लें। मैंने घड़ी पे वक्त देखा, शाम का वक्त हो रहा था और अब उसे एकेडमी से छुट्टी होने का वक्त भी हो गया था। मैंने सोचा कि अब यही मुनासिब वक्त है, मुझे उससे जाकर अपनी तलब पूरी कर लेनी चाहिए। एक बार मैंने खुद को रोकने की कोशिश की। जो कि मैं करने जा रहा हूँ वो किसी तरह से भी मुनासिब नहीं है, इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। मगर जब मुझे इसका सर रोमान के साथ गुजरे हुए वक्त के बारे में ख्याल आता तो मुझे गुस्से से मेरा दिमाग झुनझुना उठता और फिर मैंने अपने दोस्त से मोहब्बत भरे जज्बात एक तरफ सुला दिए और गाड़ी लेकर मैं एकेडमी की तरफ आ गया, जहाँ पर वो शाम को पढ़ाती थी। और फिर अपनी गाड़ी में मैंने एकेडमी से कुछ कदरे फासले पर खड़ी कर दी थी। अभी छुट्टी नहीं हुई थी और मैं उसका इंतज़ार करने लगा। मेरा इंतज़ार काफ़ी लंबा होता जा रहा था और अंदर की आग भड़कती जा रही थी। आने वाले लम्हों का सोचकर अजीब हालत से दो चार हो रहा था। मेरी नज़र इस वक्त सामने एकेडमी पर थी। मगरिब का वक्त हो गया था और मेरे अंदाजे के मुताबिक अभी तक मिस नूर को एकेडमी से बाहर आ जाना चाहिए था। फिर थोड़ी ही देर बाद एकेडमी से लड़कियां, लड़के और बाकी टीचर्स बाहर निकलना शुरू हो गए थे। अब मैंने अपनी गाड़ी को स्टार्ट किया और एकेडमी के दरवाजे थोड़ा सा दूर करके मिस नूर के रास्ते में रोक लिया। अब उस साइड पे मेरी गाड़ी का दरवाजा और कोई भी गाड़ी नहीं थी और ना ही कोई दूसरा शख्स नजर आ रहा था। मिस नूर अपनी तरफ आती दिखाई दी तो वो मुझे थकी हारी नजर आ रही थी, चेहरा बुझा बुझा सा था। और फिर जैसे ही वो मेरी गाड़ी के पास से खड़े होकर रिक्शे का इंतजार करने लगी तो फिर मैंने गाड़ी उनके पास जाके रोक दी और कहने लगा, मिस, कैसी तबीयत है आपकी? उन्होंने मुझे चौंक कर देखा, फिर उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मुझे कहने लगी कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तभी मैंने इन्हें कहा कि मैं एक दोस्त की तरफ जा रहा हूँ, इसका घर आपके घर के आगे है, आए मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ। तो चाहते हुए कहने लगी कि मैं घर चली जाऊंगी, तुम फिक्र मत करो। तभी वहां पर कुछ मंचले लड़के भी आ गए थे जो इन पर आवाज कसने लगे। ये देखकर नागवार सी एक शदीद लहर मेरे पूरे वजूद में दौड़ गई। तो फिर मिस नूर ना चाहते हुए भी मेरी गाड़ी में आकर बैठ गई। न जाने रिक्शा आने में कितनी देर हो जाती और इतनी देर तक वो वहां इन लड़कों के साथ कैसे खड़ी नहीं रह सकती थी। गाड़ी में बैठते ही मुझे कहने लगी कि गाड़ी को घर से थोड़ा फासले पर ही मुझे उतार देना। उनकी बात सुनकर मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा, हालांकि गाड़ी उनके दरवाजे तक आसानी से जा सकती थी। फिर उन्होंने मुझे ये बात क्यों कही? वो कहने लगी कि हमारे घर का माहौल बहुत सख्त है और जिस मोहल्ले में मैं रहती हूँ वहां पर छोटी छोटी बातों पर राई का पहाड़ बनाना तो लोगों को महारत हासिल है। इसी वजह से मैं किसी को बात बनाने का मौका नहीं देना चाहती। उनकी बात सुनकर मैं शर्मिंदा हो गया। मैं सोचने लगा कि इतनी शरीफ और मासूम लड़की के साथ ऐसा करना किसी तरह से भी मुनासिब नहीं है। मुझे मिस नूर को शराफत से इनके घर उतार देना चाहिए, मगर मेरा दिल इस चीज के लिए तैयार नहीं था। मेरा दिल कह रहा था कि अगर आज मौका मिला है तो मैं अपनी पसंदीदा चीज को हासिल कर लूं, वरना आज अगर मौका हाथ से निकल गया तो मैं कभी भी इन्हें हासिल नहीं कर सकूंगा और मेरे दिल के कली खिलने से पहले मुरझा जाएगी। इस वक्त मेरे लिए अपने जज्बात को काबू रखना बहुत मुश्किल हो रहा था। तभी मैडम को मैंने बातों में लगाया और इन्हें कहने लगा कि आपके साथ मैं एक कप कॉफी पीना चाहता हूँ, अगर आपको इतराज ना हो। तो ये सुनकर परेशान हो गई, कहने लगी कि मुझे घर जल्दी जाना है, वैसे भी मैं लेट हो गई हूँ, अम्मी परेशान हो रही होंगी। तभी मैंने जिद करनी शुरू कर दी कि मिस, आप मुझे थोड़ा सा वक्त नहीं दे सकती? मगर वो इस बात पर बज़िद थी कि इन्हें घर जल्दी जाना है। मगर मैंने इनकी बात की परवाह नहीं की। यूं भी मैं इन्हें किसी रेस्टोरेंट में नहीं बल्कि अपने फार्म हाउस पे लेकर जा रहा था और अब मैंने गाड़ी के शीशे चढ़ा दिए थे और गाड़ी की स्पीड भी बढ़ा दी। ये देखकर मैं घर घबरा गई। वो मुझसे कहने लगी कि तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? मगर मैं इनकी किसी बात का जवाब नहीं देना चाहता था। तभी इन्हें कहने लगा कि आपको जहां भी लेके जा रहा हूँ महफूज जगह पर ही लेके जा रहा हूँ, फिक्र मत करें, आपको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, बल्कि आपकी हिफाजत करना मेरी पहली तरजीह है। बस मैं आपके साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ और आपसे प्यार करना चाहता हूँ। आखिर बात मैंने उनकी तरफ झुकते हुए मायने खेज अंदाज में कही थी। वो चौंक गई, एकदम से परेशान हो गई। वो सख्त हरासा नजर आ रही थी। फिर वो मुझ पर झपट पड़ी, अपने नाखूनों से मुझे नोचने लगी, मुझे गालियां देने लगी। मैं उसकी हरकतों से तंग तो हो रहा था मगर मुझे इस सब की परवाह नहीं थी। अब मेरी गाड़ी शहर से काफी फासले पर आ गई थी और अब फिर वो थक कर हार कर रोना शुरू हो गई। मेरे आगे मिन्नतें करने लगी कि मुझे वापस घर ले चलो। तुम मुझे कहाँ लेकर जा रही हो? जब मैं उन्हें फार्म हाउस में एक कमरे में लेकर आया तो उनकी आंखें खौफ से फटी की फटी रह गई। वो मुझे सहमी हुई नजरों से देखे जा रही थी। तुम्हें क्या हो गया है काशिफ? मैं तुम्हारी टीचर हूँ, तुम्हारी उस्ताद हूँ, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? मैं तुमसे उम्र में भी बड़ी हूँ। मैं तो तुम्हें बहुत शरीफ समझती थी, तुम पर भरोसा करके मैं तुम्हारी गाड़ी में बैठ गई। तुम जानते हो उस्ताद और शागिर्द के बीच कैसा रिश्ता होता है।
मगर मुझ पर तो जुनून सवार था। मैं कुछ भी सोचने समझने की पोजीशन में नहीं था। आप जानती हैं कि मैं आपसे कितना प्यार करता हूँ। क्या मेरी आंखों में आपको अपने लिए प्यार नजर नहीं आता? अपने लिए चाहत नजर नहीं आती? मैं आपको दुनिया जहान की खुशियां देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आपकी सारी महरूमियों का, दुखों का अजाला कर दूं। मगर आपको दोस्ती के लिए सर रोमान जैसा भेड़िया ही मिला था। उसके ऑफिस में रहना, आपके साथ ज्यादा वक्त गुजारना, ये सब क्या मायने रखता है? मैं कुछ दिन पहले तक नहीं जानता था कि आपका सर रोमान के साथ क्या चक्कर चल रहा है। ये तो मुझे कुछ दिन पहले ही अपने दोस्तों से बताया, जब मैं इस वक्त अपने दोस्त के साथ रेस्टोरेंट में बैठा खाना खा रहा था। उसकी बात सुनकर मैं चौंक उठा। वो कहने लगा कि सुना, सर रोमान ने यहाँ पर भी बाजी मार ली है। उसकी बात सुनकर मैं हैरान हुआ। क्या मतलब? किस बात कर रहे हो तुम? कहने लगा कि सर रोमान ने मिस नूर को भी अपने जाल में फंसा लिया है और सुना है वो ज्यादातर वक्त अब इनके स्टाफ रूम में ही गुजारती है। ये सुनना ही था कि मेरी सारी भूख प्यास मर चुकी थी। गुस्से से मेरा दिमाग झुंझुना गया था। सर रोमान के बारे में कौन वाकिफ नहीं था? वो इंसान भेड़िए के रूप में भेड़िया ही था, जो हर कली कली पर मंडलाने का आदी था। और मिस नूर, वो तो मेरा पहला ख्वाब थी। इन्हें देखकर मैंने मोहब्बत करना सीखा था। उन्हें तो मैं बहुत समझदार लड़की समझता था, तो फिर वो ऐसा कैसे कर सकती थी? वो सर रोमान जैसे भेड़िए की बातों में कैसे आ सकती थी? मैंने अपने दोस्त को कहा, तुम्हें गलत फहमी हुई है, ऐसा नहीं हो सकता। वो हंसते हुए कहने लगा कि तुम्हें किस बात की इतनी फिक्र हो रही है? कहीं दाल में कुछ काला तो नहीं? मैंने आंखें चुराते हुए उसे कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। मिस नूर बहुत शरीफ है, वो भला ऐसा क्यों करेंगी? वो फिर संजीदगी से कहने लगा कि कल मैंने मिस नूर को सर रोमान की गाड़ी में छुट्टी के टाइम बैठते हुए खुद देखा था। तब फिर मुझे अपने दोस्त की इस बात पर यकीन हो गया कि सब लोग जो इनके बारे में बातें कर रहे हैं, इनमें से किसी न किसी ने हद तक तो सच्चाई है ही। घर आने के बाद मैं मुसलसल इसी बारे में सोचता रहा था कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। मिस नूर को तो मैं पसंद करता हूँ और जो चीज़ मुझे अच्छी लगती है उसे मैं हर कीमत पर हासिल कर भी लेता था। आज तक मैंने अपनी पसंद की चीज़ को किसी की नज़र पड़ने नहीं दी थी। इसको छोड़े, छूना तो दूर की बात है। अगले दिन जब मैं कॉलेज में गया तो हमेशा की तरह बड़ी सी चादर में मलबूस रहती थी मिस नूर। खुद को छुपाए रखती थी। आज मैं इस चादर का कहीं शायबा तक नहीं था और लिबास भी उन्होंने जदीद तराश खराश का पहना हुआ था। ऊपर से छोटा सा दुपट्टा इनको छुपाने में नाकाम हो रहा था। मैं हैरत से मुंह खोले इन्हें देख रहा था कि अचानक से इनकी काया कैसे पलट गई। इस कॉलेज में ज्यादातर अमीर लड़के लड़कियां पढ़ते थे और कॉलेज का माहौल ऐसा था, तमाम टीचर्स ही मॉडर्न लिबास पहनकर ही आती थी। मगर मिस नूर सबसे मुख्तलिफ। इन्हें यहाँ पर आए हुए 1 महीना ही हुआ था और 1 महीने में मैंने ये जान लिया था कि वो बहुत अच्छी और शरीफ थी। शायद यही वजह थी कि वो मेरे दिल में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो गई थी। वो तो इस बारे में बेखबर थी कि उनका एक स्टूडेंट इन पर दिलो जान से मरता है। उम्र में मुझसे बहुत कोई 2-3 साल ही बड़ी होंगी और इतनी छोटी सी उम्र में इतनी जिम्मेदारियों में पढ़ने की इन्हें क्या जरूरत थी? क्या इनके घर वाले कोई कमाने वाला नहीं था? पहली बार मेरे दिल पर किसी लड़की ने दस्तक दी थी और पहली ही बार मेरी आंखों में किसी के ख्वाब सजे थे। न जाने क्यों मैं इन्हें बहुत ही ज्यादा पसंद करने लगा था। हर वक्त इनका ख्याल मेरे दिमाग में रहता और हर वक्त इन्हीं के बारे में मैं सोचता रहता था। आज जब वो छुट्टी के बाद कॉलेज गई तो मैंने फासला रखकर इनका पीछा करने लगा। मैं देखना चाहता था कि इनकी ऐसी क्या जरूरत थी। क्या इनके घर में कोई कमाने वाला नहीं था? आज इनका घर मैंने देख लिया था। वो एक छोटा सा घर था और घर की हालत भी बहुत खस्ता थी। इसके बाद मैंने जब मिस नूर के बारे में पता करवाया तो मुझे मालूम हुआ कि इनका एक ही बड़ा भाई था जो कि शादीशुदा है और अपनी बीवी के साथ अलहदा रहता है। कभी कभार वो माँ बाप से मिलने के लिए आता है, जो बहुत ही जब भी आता है तो अपनी अखराजात का रोना रोता रहता है। वो इस कदर खुदगर्ज इंसान है कि उसे अपनी जवान बहन और बूढ़े माँ बाप का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसने अपनी बीवी के अलावा कुछ नजर ही नहीं आना उसे। मिस नूर ने अपनी तालीम भी ट्यूशन पढ़ाकर और छोटी छोटी नौकरियां करके ही मुकम्मल की थी और अब मास्टर्स करने के बाद वो इसी कॉलेज में आकर जॉब करने लगी थी। और ये जॉब करना भी इनकी मजबूरी थी, क्योंकि इन्होंने अपने माँ बाप का सहारा बनना था, अपने बूढ़े माँ बाप का इलाज करवाना था, क्योंकि भाई तो अपनी सारी जिम्मेदारियों से गोया आजाद हो चुका था। जब मुझे ये सब मालूम हुआ तो मुझे बहुत दुख हुआ। मिस नूर की आंखों की बुझती हुई रोशनी और चेहरे की उदासी का सबब आज मुझे मालूम हो गया था। एक तो गुर्बत, ऊपर से अपनों की संग दिली ने उन्हें बिल्कुल ही तोड़ के रख दिया था। फिर मालूम हुआ कि वो अब शाम को एक अकेडमी में पढ़ाती हैं। इसका मतलब था कि अब पूरा दिन उनकी मसरूफियत में ही गुजरता था। इन्हें आराम करने का भी वक्त कम मिलता था। तभी मैंने सोच लिया कि मैं इन्हें हर खुशी दूंगा। मगर अब जब मैंने सर रोमान का इनकी तरफ बढ़ता हुआ झुकाव देखा और मिस नूर में वाज़े तब्दीली देखी तो मेरा गुस्से से दिमाग झुंझुना गया। सर रोमान से मुझे बेइंतहा नफरत थी, क्योंकि मुझे टीचर्स के साथ वो अपनी तालिबात को भी अपनी हवस का निशाना बनाने में बाज नहीं आते थे।
ان کا شمار شہر کے معزز ترین افراد میں ہوتا تھا، جس کی وجہ سے کوئی ان پر ہاتھ ڈالنے کی جرات نہیں کر سکتا تھا۔ اور اب جب میں نے مس نور کو ان کے دام میں پھنستے ہوئے دیکھا تو میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں میڈم کو کبھی بھی ان کے جال میں پھنسنے نہیں دوں گا۔ اور پھر ایک دن جب میں نے انہیں اسٹاپ پر کھڑے دیکھا تو میں نے اپنی گاڑی ان کے پاس جا کر روکی اور انہیں کہہ دیا کہ سر رومان سے بچ کر رہیں، وہ بالکل بھی اچھے انسان نہیں ہیں، آپ جتنا ان سے بچ کر رہیں گی آپ کے لیے اتنا ہی بہتر ہے۔ میری بات سن کر انہیں غصہ آ گیا اور کہنے لگی کہ تم اپنے کام سے کام رکھو، تمہیں میرے بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ بات میں سر رومان کو بتا دوں تو وہ تمہیں کالج سے نکال دیں گے۔ ان کی بات سن کر میرے لبوں پر زہر خوند مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کا مطلب تھا کہ بات یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ وہ ہر بات سر رومان کے ساتھ کرنے کی عادی ہو گئی تھی اور ان پر آنکھیں بند کر کے اعتبار کرنے لگی تھی۔ تبھی میں نے انہیں کہا کہ آپ اپنی آنکھیں اور کان کھولے رکھیں، سر رومان آپ کو دھوکے کے سوا کچھ نہیں دے سکتے۔ انہوں نے میری بات سنی انسنی کر دی۔ مجھے لگتا تھا کہ شاید وہ بھی باقی ٹیچرز کی طرح ان کی محبت میں گرفتار ہو گئی ہیں۔ اب جب بھی فری پیریڈ میں وہ سر رومان کے آفس میں جاتی تو بہانے سے میں بھی آفس کے چکر لگاتا رہتا تاکہ دیکھ سکوں کہ ان دونوں کے درمیان کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ دیکھ کر سر رومان کو مجھ پر بہت غصہ آتا، مگر وہ میرے ابو کے بہت اچھے دوستوں میں سے تھے، جب بھی وہ میرے ساتھ بلا وجہ کی سختی سے پیش نہیں آتے تھے۔ اور ایک دن جب میں ان کے آفس میں گیا تو یہ دیکھ کر میرا دماغ بری طرح سے کھول گیا کہ مس نور کے بالکل قریب کھڑے تھے وہ، اور ان کے دونوں بازو ان کے ہاتھوں سے دبوچے ہوئے تھے۔ مس نور اپنے چہرے پر خوفزدہ سے تاثرات لیے انہیں دیکھے جا رہی تھی۔ جب میں کمرے میں داخل ہوا تو مس نور کی سانس میں سانس آئی، انہوں نے فوراً سے اپنا دوپٹہ ٹھیک کر لیا اور آفس سے باہر چلی گئیں۔ اور تب سر رومان مجھے دیکھ کر شرمندہ ہو گئے اور پھر ادھر ادھر کی باتیں میرے ساتھ کرنے لگے۔ جو منظر میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا وہ بار بار میری نظروں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ اس کے بعد بھی اکثر مس نور سر رومان کے آفس میں جاتی اور جب میں ان کے کمرے میں جانے لگتا تو گارڈ مجھے سختی سے منع کر دیتا، اور سر کے آفس میں جانا الاؤ نہیں ہے، انہوں نے سختی سے منع کیا ہے کہ کوئی بھی ان کے آفس میں کسی ضروری کام کے بغیر نہ آیا کرے، اور میں خون کے گھونٹ پی کر رہ جاتا تھا۔ کتنی بار میں نے خود کو سر رومان کو مس نور کو ان کے گھر کے ڈراپ کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ میرے دل میں جو مس نور کے لیے محبت تھی ان کی شدت اب کم ہونے لگی تھی۔ میری نظر میں جو ان کی عزت تھی وہ بھی اب کم ہوتی جا رہی تھی، کیونکہ وہ پہلے جیسی نہیں رہی تھی۔ ظاہری طور پر اور باطنی طور پر دونوں میں واضح تبدیلی آ گئی تھی۔ ان کا لباس، ان کا لہجہ، ان کا اٹھنا بیٹھنا، باتیں کرنا، بات بات پر سر رومان کا حوالہ دینا، یہ سب باتیں مجھے برداشت سے باہر ہو رہی تھیں۔ اب مجھے وہ زہر لگنے لگی تھی اور محبت کے بجائے اب میرے دل میں ان کے لیے ہوس کا جذبہ بیدار ہونے لگا تھا۔ میں سمجھنے لگا تھا کہ وہ باقی لڑکیوں کی طرح ہی ہیں، محض جو پیسے کی چمک دمک کے لیے کسی بھی گود میں آن گرتی ہیں اور اپنی عزت اور وقار کھو دیتی ہیں، اور ایسی لڑکی بیوی بنانے کے قابل نہیں ہوتی۔ یہی سوچ کر میں مس نور کو اغوا کرنے کا منصوبہ بنا چکا تھا۔ میں نے کسی کو بھی اس منصوبے کے بارے میں شامل نہیں کیا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ بات کسی بھی طرح سے میرے ابو تک پہنچ جائے، مگر مس نور نے جو کیا تھا میں انہیں اس کا مزہ چکھانا چاہتا تھا۔ میں بھی ان سے پیار کرتا تھا، کون سا ان کے پیار کا حصہ وصول کرنا چاہتا تھا، اور اب میں ان سے اسی چیز کا بدلہ لینے کے لیے اسی کمرے میں لے کر آیا تھا۔ وہ بری طرح سے سہمی جا رہی تھی اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی کہ میرے بوڑھے ماں باپ ہیں، تمہیں مجھ پر رحم کیوں نہیں آتا؟ نہ کھاؤ مجھ پر رحم، میرے ماں باپ پر رحم کر لو۔ جب ان کی جوان بیٹی گھر میں نہیں پہنچے گی تو ان کے دل پر کیا گزرے گی؟ میرے پاس ایک عزت ہی تو ہے، تم وہ مجھ سے مت چھینو۔ تمہیں بہت سی لڑکیاں مل جائیں گی مگر میری زندگی برباد مت کرو۔ ان کے آنسو میرے دل پر گر رہے تھے۔ ایک پل کو میرے دل کو کچھ ہوا، مگر اگلے ہی پل میں نے اپنے جذبات کو قابو میں پا لیا، اور جب تک ان سے فائدہ حاصل نہ کر لیتا انہیں یہاں سے جانے نہیں دے سکتا تھا۔ میں بھی آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا ان کے پاس آیا، انہیں کہنے لگا کہ آپ نے کبھی سر رومان کو تو اس چیز سے نہیں روکا، ان کے ساتھ تو آپ کھلے عام رنگلیاں مناتے ہوئے نظر آتی ہیں، اور اب مجھ سے کس بات پر شرما رہی ہیں؟ میری بات سن کر انہوں نے میرے منہ پر زوردار تھپڑ دے مارا۔ مجھے کہنے لگی کہ تمہیں شرم آنی چاہیے ایسی باتیں کرتے ہوئے، ایک لڑکی پر الزام لگاتے ہوئے۔ میرا ان کے ساتھ کچھ چکر نہیں چل رہا۔ ہاں، میں جانتی ہوں کہ وہ ایک نہایت بدنیت انسان ہے اور مجھ پر بھی ان کی بری نظر ہے، مگر میں ایسا ویسا کچھ نہیں کر سکتی، اور نہ ہی ان کے ساتھ میرا کوئی ایسا تعلق ہے، اور یہ سب کچھ مجھے ابھی کچھ دن پہلے ہی پتا چلا ہے۔ اس سے پہلے انہیں اچھا اور اپنا ہمدرد سمجھتی رہی، کیونکہ وہ مجھ سے عمر میں بہت بڑے ہیں۔ اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو سنو۔ انہوں نے موبائل میں ریکارڈنگ آن کر کے دکھا دی جس میں سر انہیں اکسا رہے تھے اور انہیں اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اگر وہ ان کے ساتھ دوستی کر لیں، ان کے ساتھ تعلقات بنا لیں، تو نہ صرف ان کی تنخواہ میں اضافہ کریں گے بلکہ انہیں بہت سی سہولیات بھی دیں گے، اور جیسا وہ کہیں گی ویسا ہی کریں گے۔ مگر مس نور نے انہیں صاف کہہ دیا کہ آج کے بعد میں آپ کے کالج میں نہیں آؤں گی۔ مس نور نے ہمارے کالج میں نوکری چھوڑ دی تھی اور یہ بات میرے لیے نہیں تھی، اور یہ سب انہوں نے اپنی عزت اور ناموس کی حفاظت کے لیے کیا تھا، کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ سر رومان جیسا گھٹیا شخص انہیں اتنی آسانی سے جانے نہیں دے گا۔
یہ سب کچھ سنکر مجھے شرمندگی کا احساس ہوا۔ میں نے مس نور کے آگے ہاتھ جوڑ دیے، یعنی کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دیں۔ میں سمجھتا تھا کہ آپ شاید باقی ٹیچرز جیسی ہی ہیں۔ یہ سن کر ان کے لبوں پر زہر خند مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ کہنے لگی کہ تمہارا قصور نہیں ہے۔ ہر لڑکی کو تم جیسے مرد مفت کا مال سمجھتے ہو، اور اگر لڑکی وہ غریب ہو، مجبور ہو، تو تم لوگ اسے تفریح کا کھلونا سمجھ لیتے ہو۔ مگر ہر لڑکی برائے فروخت نہیں ہوتی۔ میں نے شرمندگی سے سر جھکا لیا، فوراً سے اس کے گھر چھوڑا اور اسے کہنے لگا کہ آپ کو تو آج بہت دیر ہو گئی ہے، تو پھر آپ اپنے گھر والوں کو کیا کہیں گی؟ کہنے لگی کہ کوئی بہانہ کر دوں گی، راستے میں گاڑی خراب ہو گئی تھی، یا کچھ بھی کہہ دوں گی۔ تمہارا بہت شکریہ، تم نے میری بات کی لاج رکھ لی۔ پھر وہ اپنے گھر چلی گئی اور میں سوچنے لگا کہ انہیں تو قدم قدم پر سر رومان جیسے بھیڑیے ملیں گے، اور قدم قدم پر میرے جیسے عاشق بھی ملیں گے، جو محض اپنی ہوس کو محبت کا نام دے کر ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ کیوں نہ میں انہیں اپنی عزت میں شامل کر لوں، عزت بنا کر زندگی میں، اور ان کے تمام مسائل بھی میری ذمہ داری ہوں گے۔ اب میں نے سنجیدگی سے اس بات پر غور کرنا شروع کر دیا تھا۔ پیپرز کے بعد میں پاپا سے ساتھ کاروبار میں شریک ہو گیا۔ جلد ہی میں نے یہ سارا کام سیکھ لیا۔ میری اس بات پر میرے پاپا بہت خوش ہوئے تھے کہ آخر مجھ میں سنجیدگی آ گئی تھی۔ میں نے بھی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ لیا تھا۔ اب جب میں نے پاپا سے کہا کہ میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ آپ میری بات پر ضرور عمل کریں گے، کیونکہ آج تک آپ نے میری کوئی بھی بات نہیں ٹالی۔ یہ سن کر وہ کہنے لگے کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ اگر تمہاری بات قابل قبول ہوئی تو میں ضرور مانوں گا۔ تبھی ہچکچاتے ہوئے میں نے مس نور سے شادی کا ارادہ ظاہر کر دیا۔ تو وہ بھی حیران ہو گئے، کیونکہ مس نور مجھ سے عمر میں بڑی تھی اور ان کے اور ہمارے اسٹیٹس میں بہت فرق تھا۔ جب میری ماما کو یہ بات پتہ چلی تو میں نے انہیں کہا کہ ایک ہی وہی ہیں جن کے ساتھ میں زندگی گزار سکتا ہوں، اور آپ مجھ سے میری پیاری خوشی نہ چھینیں۔ میری ضد کے آگے مجبور ہو کر وہ لوگ میرے لیے مس نور کا ہاتھ مانگنے پر تیار ہو گئے تھے، اور میری خوشی کی انتہا نہ رہی تھی۔ جب ان کے ماں باپ نے بھی یہ رشتہ قبول کر لیا تھا اور اب چند دنوں میں میری ان کے ساتھ شادی ہونے والی تھی، میں نے سوچ لیا تھا کہ ان کے ساتھ ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لوں گا۔ انہیں بتاؤں گا کہ میں نے جو بھی کیا ان کی محبت میں کیا، اور آج کے بعد میں ایسا ویسا کچھ بھی نہیں کروں گا، اور پھر وہ میری زندگی میں شامل ہو گئی۔ انہیں بہت سے تحفظات تھے۔ وہ کہنے لگی کہ میں شادی کے بعد بھی نوکری کرنا چاہتی ہوں، اپنے ماں باپ کا سہارا بننا چاہتی ہوں، اور یہ وعدہ میں نے اپنے ماں باپ سے لیا تھا۔ تب میں نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا اور اسے کہنے لگا کہ مجھے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے، اور آپ چاہیں تو شادی کرنے کے بعد پاپا کا آفس جوائن کر سکتی ہیں۔ میں آپ کو کسی بات کے لیے نہیں روکوں گا۔ یہ سن کر وہ طمانینت سے مسکرا دی، کیونکہ میں جانتا تھا کہ ایک عورت ہونے کی حیثیت سے چپے چپے پر ان کو سر رومان جیسے لوگ ملیں گے، اور جو عزت عورت کی نوکری نہیں کرتے۔ اس وجہ سے میں چاہتا تھا کہ وہ پاپا کے آفس میں جاب کریں۔ شادی کے بعد ہم لوگ آپس میں بہت خوش تھے۔ میرے گھر والے بھی اس فیصلے سے مطمئن تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ میرا انتخاب صحیح تھا، اور مس نور بہت اچھی اور سمجھدار عورت تھی، جس کی آنے کی وجہ سے میں مکمل طور پر بدل چکا تھا۔ دوستو، آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی؟ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید نئی کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔